बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैणा ते भराओ संगिया ते बेलियो दुनिया ने जिस कोने च रहने हो अल्लाह ताला तुम रहमत साना रहे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी बेगम साहबा, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी आपके? ठीक है, ठीक है, अल्लाह का शुक्र मुहर्रम है। का महीना शुरू हो गया। आपको अल्हम्दुलिल्लाह। पता है कि इस्लामी पहला हमारा कैलेंडर जो है नया साल मुहर्रम से ही शुरू होता और बड़ा दुखी शुरू होता है। एक ऐसा सान्या हो चुका हमारे इस्लामिक हिस्ट्री में कि इंसान जब वो सुनता है देखता है उस माहौल में चला जाए, इंसान सोचे ना कि कितना कुर्बानी दी गई करबला में और क्या कुछ वहाँ पे कितना जुल्म किया गया हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे पे। और आपको पता है कि नाना और नवासे का कितना एक मीठा सा रिश्ता, बड़ा एक प्यारा सा ठंडा ठार सा रिश्ता नहीं होता, उस तरह का रिश्ता है ये। कहते हैं कि इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद। अगर वो सान्या ना होता तो आज ये इस्लाम भी उस पोजीशन में ना होता। और ये अल्लाह ताला की करनी होती है, ये होना था। हम सब मुसलमानों के लिए एक सबक है, करबला एक सबक भी है ना। उस वाक़े को अगर आप देखो तो बहुत कुछ हमें सिखाता है। मुसलमानों की स्कूलिंग वहीं से शुरू हुई ना। सबसे पहले तो वो सब्र सिखाता है, इतना सब्र किया गया वहाँ पे। फिर अपने हक के लिए बात करना सिखाता है, दिलेरी सिखाता है, शहादत सिखाता है। ये सारी चीज़ें, इनके बिना इस्लाम तो मुकम्मल नहीं होता। एक मुसलमान की मुसलमानियत तो मुकम्मल नहीं होती। सारे इंग्रेडिएंट्स होंगे तो तभी एक मुसलमान बनता है। हर दौर में करबला रहा, हर दौर में जो है जुल्म के बदले कोई ना कोई एक जमात खड़ी रही हक सच के लिए। ये आजकल के दौर में जो आप देखोगे ना तो ये भी इसी तरह ही चल रहा है। पिछले जिक्र हमने किया था फिरौनियत का और मूसा का। जुल्म के आगे जब तक आप खड़े नहीं होगे, हमारे पाकिस्तान के हालात देख लो ना। पाकिस्तान का जिस तरह चल रहा है, जुल्म ही हो रहा है ना हमारे पाकिस्तान में भी। आप सिर्फ और सिर्फ आप गरीबों को देख लो, जो वहाँ पे आम लोग जो गुजारा कर रहे हैं ना, जो जैसे वो रह रहे हैं। इन लोगों को पूछना चाहिए, ये जो बैठे हुए हैं अपनी दौड़ में लगे हुए हैं कि हम किस तरह तख्त पे बैठे, इस सीट पे बैठे। अब तुम्हें पता है ये जोड़ा जोड़ा बने हुए हैं। बिल्कुल। ये अब जो है जरदारी साहब चाह रहे हैं कि बिलावल आए और अब आसफा भी आए। आसफा भी जो है उसको भी अब रेडी कर रहे हैं। वो पिछले दिनों मैंने एक फोटो उसकी देखी है, वो जो है किसी आम से मोहल्ले में गुजर रही है, आम लोगों में गई है अपने एयर कंडीशन कमरे से निकल के ना। तो मैंने कहा इनका मेरा ख्याल है, हाँ गर्मियों में सीजन मेरा ख्याल अब शुरू हो गया, इलेक्शन सीजन है। अब ये आख्या इसके अब निकल बाहर आम आवाम में। बोला था बात है कि जाके पता नहीं कौन कौन से केमिकल से इसने शावर लिया होगा कि जर्म्स लग गए होंगे, आम बंदों में बेबी चली गई है। हम तो कीड़े मकोड़े ही हैं ना। आम आवाम में तो ये खाली ये बेचते हैं हमें, ये गुर्बत बेच रहे हैं। ये जितने NGOs, ये जितने हमारे सियासतदान हैं ना, कभी सैलाब की फोटोएं लगा के बेच रहे हैं दुनिया के सामने। हमारी पाकिस्तान की अवाम की गुर्बत, ये तो इसीलिए तो हालात सीधे नहीं करने देते ना ये करना चाहते हैं। लोग बैठे हुए जो हमारे पैसे पे ये सारे कह रहे हैं इन्वेस्टमेंट होगी तो ये होगा, तो वो कुछ भी नहीं होगा। यहाँ पे इस मुल्क में इसी तरह इमरान खान का यही तो रोल है सारा, वो आम अवाम की बात कर रहा है। आसफा का ये कह रहे हैं आपके भाई आम महलों में फिर रही है, तो उनके कुत्तों बिल्लों के खाने जो है बाहर से आते हैं, तो वो कैसे चली गई है कि भाई अपने आप को उसने तो शावर देना ही है ना। ऐसे उन्होंने वजारत लेनी है, थोड़ा सा लोगों को दिखाना है ना। मरियम नवाज को देखें कि वो अब गई हुई है, गायब हो गई है, आजकल चुप करके बैठी है। वो इमरान खान ने कहा था ना कि अगर मुझे माइनस कर दिया ना तो इसके पास बात करने के लिए कुछ रह जाएगी नहीं। वैसे बात तो सही है। मरियम नवाज की तकरीर में मेरा ख्याल है 50-100 दफ़ा तो इमरान खान का, वरना उसकी तकरीर निकाल दो, उसके पास कुछ बात करने को है ही कुछ नहीं है। हाँ, बाकी उसका बहू जी रह जाता है तो बहू जी को है कि वो दिखाएगी कि बहू जी ने ये किया तो वो किया। बाबूजी ने सारा कुछ किया हुआ है। उसने क्या किया आगे, बस ये है कि अपने बाप के सर पे ये सीट लेने की कोशिश कर रही थी। अल्लाह जो इस अवाम को दिखाएगा, ये अवाम है जो बैठी हुई है चुप करके। हम तो बोल ही सकते हैं, हमने क्या इधर कर लेना है। हम तो अपना एक फर्ज अदा करते हैं, बिल्कुल। बात कर देते हैं, और जो वरना चुप देखते करके हैं बैठ जाएं। मुझे कोई ना शौक इनको नहीं है कि आटे का कोई सहूलत है, ना चीनी की सहूलत है, ना कोई बिजली की है, ना गैस की है। सहूलत के अलावा अफोर्ड करना मुश्किल हो गया। मुश्किल हो गया है। हाँ। ये लोग माइक लेके एंकर्स नए नए आए हुए हैं,
جا رہے ہیں لوگوں سے، عام عوام سے، بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، تو ان کو سنو، تو عوام کی آواز تو وہ ہے، اور عوام کو سب کچھ پتہ ہے۔ یہ لوگ سمجھ رہے ہیں نا کہ عوام کو کچھ نہیں پتا، عوام سب دیکھ رہی ہے۔ کوئی ایک موقع آ جائے، اب وہ الیکشن شیکشن کوئی ہو، یہ تو ڈیٹ ہو گیا ہے، یہ تو الیکشن تو نہیں کرانے والے، ان کا تو کوئی موڈ نظر آتا ہی نہیں ہے الیکشن کرانے کا، تو میرا خیال ہے اگلے سال تک بھی نہیں کرائیں گے یہ الیکشن۔ ابھی ان کا یہ ہے نا کہ ابھی یہ جو اپنی بندر بانٹ ہے ان کی، وہ اب کوئی کسی سائیڈ پہ لگے تو یہ آگے کوئی الیکشن کا کرے نا مولانا صاحب اپنے۔ جو ہے نا، مولانا صاحب کہہ رہے ہیں مجھے صدر بناؤ اور کے پی کے کا وزیر اعلیٰ بناؤ میرے بیٹے کو۔ وہ اپنا جوڑا بیٹھا ہوا ہے، شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ مجھے بناؤ وزیر اعظم، اور پتر ہے میرے کو بناؤ پنجاب کا، پنجاب کا ادھر سے زرداری اپنا لگا ہوا ہے۔ یہ سارے جوڑا، اب جوڑا کام چل پڑا ہے، اور بہو جی کا تو پتہ ہے، میں نے بتایا، وہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ مریم نواز بن جائے، عوام صحیح۔ کدھر جائے؟ عوام کی طرف عوام بس ان کو دیکھے، ان کی آنیاں جانیاں دیکھے۔ اب یقین کرو، ایک ماچس سے لے کے پیٹرول، گیس، پیٹرول پمپ تک، جو کچھ آپ، یہ صابن، دالیں، جو کچھ بھی آپ لیتے ہو، ضروریت کی کوئی چیز بھی آپ لیتے ہو، اس سب میں آپ ٹیکس دے رہے ہو۔ وہ ٹیکس یہ مزے کر رہے ہیں، یہ عیاشی کر رہے ہیں، اوپر سے ہمیں کہتے ہیں کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، فکر نہ کرو، صبر کرو۔ صبر کتنا کرو یار، تم لوگ کچھ کرو، تم لوگ کم از کم شرم ہی کر لو۔ نواز شریف نے کیا کیا ہے؟ یہی دلاس سے یہ جو موٹر وے بنائی ہے نا، موٹر وے بنا دیا، موٹر وے، اور کیا کیا ہے نے؟ موٹر وے کو تو نکل چکا، یہ تو اعلان ایسے کر رہے ہوتے ہیں نا، ہم نے یہ بنوایا، ہم نے یہ کروایا۔ یار تم لوگوں نے اپنے جیب سے کروایا، تم لوگ تو جو ہے چائے بھی اپنے جیب سے نہیں پیتے۔ موٹر وے بنوائی یا کچھ بھی بنوایا، کچھ بھی کروایا، اس کی کمیشن تو آپ لوگوں نے ہی کھائی نا۔ ایسا پھر بھی عوام کا یہی کھا رہے ہیں، عوام پہ تو لگ ہی نہیں رہا۔ اگر عوام پہ لگ رہا ہوتا نا پیسہ، تو 40 سال میں نظر آ جاتا۔ یار افسوس ہوتا ہے اپنے ملک پہ، ساتھ یہ انڈیا ہے، کیا کہتے ہیں کہ چاند پہ پہنچ گئے ہیں، اور ہم جو ابھی آٹے دال کے پورے ہی نہیں ہوا، ہماری بجلی نہیں پوری ہوئی، 40 سال سے ہم بجلی نہیں پوری کر سکے۔ حکومت ہماری اتنی بے شرم ہے، ہمارے جتنے بیٹھے ہوئے ہیں اوپر، یار یہ ایک دوسرے کو مبارک دے رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں قرضہ مل گیا، ہم نے کہیں سے مانگ تنگ کی ہے، کسی نے ہمیں جو ہے بھیک دے دی ہے۔ اور عوام کو کھڑا کرو، اپنی قوم کو کھڑا کرو، اس پہ کام کرو، ان کو کہیں روزگار دو، ان کو کہیں پہ، ان کو سر چھپانے کی کوئی جگہ دو، ان کو کسی کام پہ لگاؤ، صرف نعروں پہ لگایا ہوا ہے۔ عوام جو ہے اپنے بل پورے کرے، اپنی چیزیں پوری کرے، اپنے بچوں کے چیزیں پوری کرے، کہ انقلاب برپا کرے۔ انقلاب کیسے برپا کرے؟ اسٹیبلشمنٹ دیکھا نہیں ہے، وہ تو انقلابی جتنا آیا ان کو دہشت گرد، جس نے بات کی، جس نے سچ کی بات کی، اب سنا ہے کہ وہ ٹک ٹاک بند کرنے لگے ہیں۔ یہ ضیاء کے دور میں دیکھیں نا، ضیاء کے دور میں یہ کبھی عورتوں پہ ہاتھ کسی نے ڈالا تھا؟ یہی فوجی تھے نا، یہی سارا کچھ تھا۔ سائفر لگے ہوئے ہیں، سائفر جناب سامنے نہیں آ سکتا، ہم بول نہیں سکتے، ہم بتا نہیں سکتے، وہ سامنے لاؤ، عوام کو دکھاؤ کیا ہے اس میں، حقیقت سامنے آئے۔ عمران کی اگر غلطی ہے تو عمران کو سزا دو، باجوے کی ہے تو باجوے کو سزا دو، کسی اور کی، کسی وزیر کی ہے، کسی حکومت کی غلطی ہے، جس کی غلطی بنتی ہے نا اس کو سزا دو، مگر عوام کو سامنے لے کے تو اور دکھاؤ تو صحیح نا۔ کوئی اسلامی صحیفہ ہے یہ سائفر کہ بتا نہیں سکتے؟ کیا بہت بڑا گناہ ہو جائے گا؟ کیسے بتائیں؟ اس لیے کہ اتنے بڑے بڑے نام آ جائیں گے نا، اگر اس کو کھولیں گے تو اس میں سارے جو ہیں نا چور، سارے جو رلے ہوئے ہیں، تو وہ سارے سامنے آ جائیں گے۔ وہ کیسے یہ نکالیں اس کا؟ تو وہ جو کچھ ہے عمران بھی ڈال رہے ہیں، عمران بھی خالی تقریروں میں اور جو ہے ویسے بیٹھ کے کابینہ کو بٹھا کے تو جو ہے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، نکالیں گے تو کچھ بھی نہیں، اس لیے کہ یہ سارے رلے ہوئے ہیں چور۔ ہمارے فوجی بھائی دیکھو، اتنا کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا، مگر کام بڑا، وہ جہاں پہ ان کا منافع ہے نا، وہاں پہ بڑی جہاں افشانی کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں۔ پلاٹنگ تو پتہ ہے نا، بلڈرز تو یہ اس میں سب سے بڑا بلڈر کمپنی جو کوئی پیسہ بنا رہا ہے وہ فوجی بنا رہے ہیں۔ اس کے بعد اب انہوں نے ایک قدم اور آگے چلے گئے ہیں، انہوں نے زراعت بھی اپنے ہاتھ میں رکھ لی ہے۔ زرعی زمین ہے، زرعی ملک ہے، عوام کو کوئی سہولت نہیں دینی، کسانوں کو کوئی سہولت نہیں دینی، انہوں نے یہ بھی اپنے ہاتھ میں رکھ لی ہے۔ اب یہ کھیتی باڑی بھی کریں گے، مولیاں، آلو شلو، ٹماٹر چٹر بھی اگائیں گے، عوام کو اور بے روزگار کریں گے۔ اس لیے کہ وہ ختم ہو گیا نا، گولیاں شلیاں
ये जो पेट्रोल टैंकों में नहीं है, इसी तरह जो है बंदूकों में यही आलू मिर्चें भर के तो इन्होंने चलानी है ना। पूरी दुनिया में ये जो एक चल रहा है ना सिस्टम, उसमें अब ये खुराक पे भी आस्ता आस्ता आ रहे हैं, क्योंकि जहाँ पे भूख होगी ना वो सर नहीं उठा सकेंगे। ये हर चीज़ जो है ना ये और सिस्टम है, ये उसको कंट्रोल करना चाह रहे हैं, अब भूख को कंट्रोल करेंगे। इसकी मिसाल ये है कि ज़्यादा टेक्नोलॉजी, हाई टेक्नोलॉजी, कोई हाई टेक ये सीड लेके आए हैं। इंडिया में आपने सुना ना कि किसानों ने, फार्मर्स ने खुदकुशियाँ की हैं, पिछले दिनों फार्मर्स ने बड़ा प्रोटेस्ट भी किया था। ये सीड है ऐसी कि ये एकदम ब्लास्ट करती है और बड़ी फसल देती है। जब आप इसको यूज़ करते हो ना, उसके बाद वो ज़मीन जो है उसकी आदी हो जाती है। उसके बाद वो सीड आप मजबूर हो जाते हो कि आप उसी सप्लायर से वो सीड लोगे, क्योंकि आप ऑर्गेनिक कुछ और कोई और सीड इस्तेमाल करना चाहोगे, जो भी आप हमारे किसान कर रहे हैं। ये अब किसानों को भी बेरोजगार करेंगे। ज़मीन कुछ और पैदा ही नहीं करेगी बगैर उस सीड के, उसको वही सीड चाहिए होगी। ये टेक्नोलॉजी है ना, कि आपको उस पे भी ले आएंगे, फिर ये हम सीड पे भी कर्जे लेने शुरू करेंगे। ये जैसे हम हर चीज़ के लिए कर्जा ले रहे हैं ना, फिर हम सीड के लिए भी कर्जा लेंगे। हमें ये, और अभी मेरा ख्याल है कि अवाम में कुछ थोड़ा बहुत अब हड्डियाँ ही रह गई हैं, हड्डियों का कुछ सुरमा ही बनाना है तो वो बनाओ अब, इसके अलावा और तो कुछ नहीं। सुरमा बेचो, फिर पाकिस्तानी सुरमा ले लो। इस तरह करें ना, अवाम को एक ही देग में डाल के तो सारा कुछ बंदर बांट में बांट लें सारे। वो तो बांट रहे हैं, वो तो बांट रहे हैं। सिंध के बंदे तेरे भावें इन्हां की पानियां च बो ते भावें जो मर्जी कर, KPK की तेरी भावें खुलियां गोलियां मार ते भावें मार, तू ड्रोन मार, मिसाइल मार, ये तेरे हो गए। हर तरफ कराची में देखा नहीं है किस तरह इलाके बांटे हुए हैं। ये वही बंदर बांट हुई है ना। अमन नहीं आने देना पाकिस्तान में। अमन आ गया ना, अमन के जो अमन रखना चाहते हैं, जो अमन के रखवाले हैं, वही बदअमनी कर रहे हैं। उन्होंने ही दहशत फैलाई हुई है। मुझे समझ नहीं लगती कि दहशत गर्द कौन है हमारे मुल्क में, दहशत गर्द कौन है। हर बंदा ही दहशत गर्द हुआ है। एक झंडा उठा लो आप तो आप दहशत गर्द हो गए हो। इमरान खान का नाम ले लो तो आप दहशत गर्द हो गए हो। PTI का नाम ले लो तो आप दहशत गर्द हो गए हो। ये तो सारा इन्होंने 9/11 का ये बिल्कुल डिटो कॉपी बनाया है इन्होंने, ये जो 9 मई का किया है। बिल्कुल। वो तो कहता है इमरान खान कि मैं जहाँ पे भी है अदालतों में मैं जाता हूँ, मैं ट्रायल करो, सारी दुनिया को बताओ कि ये हुआ है। कोई बात आ जाती है ना कि बड़े बड़े नाम आ जाते हैं, नाम आ जाते, बड़े बड़े नाम आ जाते हैं। उसका क्या कसूर है इसके साथ हुआ है, वो ये भी ना बताए यार। अंदर मार मार के तुम लोग जो है बयान ले रहे हो, सारों को पता नहीं है कि कैसे कैसे बयान तुम लोग जो है बंदूक के जोर पे लोग बयान दे रहे हैं, पार्टियां छोड़ रहे हैं, क्या कुछ कर रहे हैं। कितना दबाओगे? अब टिकटॉक देखो, 2 दिनों में उसने कितना फॉलोअर उसने इकट्ठा कर लिया इमरान खान ने। इमरान खान को लोग जानते हैं, इमरान खान को लोग पसंद करते हैं। इमरान खान जो है गरीबों की आवाज़ बना हुआ है। मैं तुम्हारे दिल की बात करूंगा ना तो तुम मेरी साइड लोग ही लोगे। इमरान खान गरीबों की, आम आवाम की बात कर रहा है। उसको पता है, इन लोगों को क्या पता? इन लोगों के एटीट्यूड से तुम्हें लगता नहीं है ये तो बंदे को 3 उंगलियों से हाथ में लाते हैं, तो इंसान को इंसान नहीं समझते। ये तो कीड़े मकोड़े हैं। ये तो सिर्फ हमारे जो है वही बात है कि हमें बेच रहे हैं, हमारी गुर्बत को दिखा रहे हैं लोगों को। इधर देखा नहीं हॉलीवुड में आगे पीछे जितनी मूवीज, जिसने गुर्बत दिखाई, जिसने पाकिस्तान का गंद दिखाया या इंडिया का गंद दिखाया, उसको ये लोग ऑस्कर अवार्ड्स देते हैं। हर बंदा जो ना अपने फायदे के लिए, यहाँ पे भी आप देख लो ये NGO जो चल रही हैं, कोई क्या लेके पाकिस्तान की फोटो लेके बैठा हुआ है, कोई बच्चों को लेके बैठा हुआ है, गरीबों को। हमारा नंग, भूख नंग जो है ना, वो बाहर के मुल्कों में ये जितने बैठे हुए हैं ना, ये सारे ये उसको बेच रहे हैं। यार मारे गए हैं, हमारी ये पोजीशन। खुद बेशक 5 स्टार होटल में रह रहे हैं, भीख मांगने के लिए गए हैं, मगर 5 स्टार होटल्स में रहेंगे। हफ्ते के लिए इन्होंने पूरी होटल्स फ्लोर्स बुक किए हुए हैं इन्होंने, लिमोजीन पूरे हफ्ते के लिए बुकिंग पे होती है इनकी। सामने स्मार्ट नज़र आ रहा है, अवाम को भी नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी वो बिरयानी पे जो है गरीब जो हैं सारे इकट्ठे हुए हैं कि बिरयानी खिलाएंगे जी, चलो खोता बिरयानी खा लेते हैं। यही हो रहा है, और क्या है। अब टिकटॉक को क्यों बंद कर रहे हैं कि भाई अच्छा, अब पहले नहीं इनको, सुना है कि KPK में टिकटॉक बंद कर रहे हैं। हाँ होगी है मेरे ख्याल से, उधर होगी है, लेकिन वो अब उधर से शुरू करेंगे ना कि वो पठान है उन पे के जी नंग तड़ंग दिखा रहे थे।
नंग तड़ंग जो है दिखा रहे हैं काफ़ी अरसे से। अब जो है इनको नज़र आया इसलिए कि इमरान खान बैठ के, इमरान खान टिक टॉक में आ गए, तो उन्होंने तो ये सारा कुछ अब बंद कराना है ना। रियम जो है हो रही है कि ये क्या हिसाब किताब शुरू हो गया कि टिक टॉक पे इमरान खान शुरू हो गया है। इमरान खान जो है ना वो सोशल मीडिया की पावर को जानता है। पाकिस्तान में पता है हर आम बंदा, एक रेडी वाला बंदा भी है ना, उसने भी टिक टॉक को यूज़ करता है। टिक टॉक बहुत लोग यूज़ करते हैं पाकिस्तान में, और 30 सेकंड का एक मैसेज है, आधे मिनट का मैसेज है। इमरान को तो अब एक उसने लगानी है तो देखना ना कि इस तरह उसका मैसेज फैलना है। और इनको यही डर है कि कार्डियो लीक हुई है, वो कह रहा है उसको कि यार बंद करो, क्या कर रहे हो तुम, लोगों को नहीं पता ये आगे जाके क्या बनना है। वो डरे हुए हैं, वो कहते हैं ये टिक टॉक जो है तुम लोगों को अभी बंद करनी पड़ेगी वरना आगे जाके देखा नहीं। और 2 दिनों के लिए आया, 2 दिन में उसने टिक टॉक को पाड़ के रख दिया। टिक टॉक जो है सिस्टम टूल है, लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन इन दिस, वो उसको सही यूज कर रहा है। इनको तो पता ही कोई नहीं, ये तो नवे की अभी तक इनके देखे नहीं है, छोटे छोटे बच्चों की तरह ये ट्रिक्स कर रहे हैं। ये मरियम औरंगजेब कहती है खैर टिक टॉक का क्या है, इसलिए कि उसने टिक टॉक तो कभी यूज़ ना की होगी ना। उसने तो वही बात है कि थोड़ा बहुत देख के फ़ोनों को किस लिए रखा हुआ है, खाली मरियम नवाज को फॉलो कर पॉलिश करने हैं, तो वो इसलिए तो वो कहती है कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता। मरियम ने उसको कहा है कि जो है टिक टॉक बड़ा काम दिखा रही है, ये 2 दिनों में देखो क्या हाल हो गया है, ये जो है इसको रोकने की कोशिश करें। वो जो है आशिक अवान, फरदोस आशिक अवान साहब है, उसने भी टिक टॉक पे बयान दिया होगा कि टिक टॉक जो है इतना स्टैंडर्ड इमरान खान का सबका वज़ीर आज़म लो है कि अब टिक टॉक पे आ गया, टिक टॉक कर हमारे पीछे फिरते। तो तुझे कौन जानता है यार, तू टिक टॉक बना के तक ना, देखते हैं कितने फॉलोअर्स तेरे होते हैं। सब जो है ना ये इमरान से जले हुए भुने हुए जो बैठे हुए हैं। और इमरान को देखो यार, वो कूल हो के बिल्कुल बैठा हुआ, उसको परवाह ही कोई नहीं। परवाह तो उसको होगी। इमरान खान सारी बात है इतनी बड़ी जंग लड़ रहा है कि अपने वक्त के फिरौनों के साथ उसने पंगा ले लिया और अकेला खड़ा हुआ है। हिम्मत तो जिगरा देखो ना उसका, बहुत शेर की तरह इस जो है जमाने के खुदाओं के सामने खड़ा होना। वो जंगल जड़ा के बंदे को इस तरह जो है गायब कर देते हैं, पता ही नहीं चलता, पूरा पूरा खानदान गायब, ना मालूम अफराद देखो ना, पता ही कोई नहीं है कहाँ से उठाया और कहाँ गया। किसी को लाकानूनियत, जंगल का कानून तो है, उस माहौल में खड़े हो जाना, इसकी गर्दन उतार सकते हैं एनी टाइम। ये तो पता नहीं कौन सी जो अल्लाह ताला की ताकत है इमरान खान का साथ दे रही है, इसको कुछ भी नहीं हो रहा। बड़ी कोशिश इन्होंने तो बड़ी कोशिशें की हैं। मूवी देखी है ना लायन किंग? हाँ लायन देखिए किंग, जी, देखिए लायन किंग का वो पूरा जो है याद करें ना कि एक जंगल शेर है, ठीक है, उसने कैसे सारों को आगे लगाया हुआ था। तो ये हिसाब है इमरान खान का। इमरान खान ने वो इनके साथ करनी है ना। इमरान खान सारे जंगल का बादशाह बना हुआ है, ये सारे उसके पीछे पीछे, ये सारे इस तरह लगता है जैसे जरदारी भी ना उसी को फॉलो कर रहा है। जरदारी जो है ऐसे देख रहा है कि अब ये क्या करेगा, अब ये क्या करेगा, ताक में है, ताक में है। जरदारी को चाहिए कि कोई क्लासें इससे ले ले, उसने तो इन सारों को ना जैसे आगे लगाया हुआ है। ये शरीफों को तो इसने बुरा हाल उनका कर दिया है ना। अब शरीफ तो कहीं निकलने जो गई नहीं ना रही। अब वो बेटी भागी है बाप को लेके, लंदन चली गई है, जहाँ कहीं बैठी हुई है, तो चुपचाप वो गर्मियाँ भी एक गुजार रही है कि गर्मियों में काम है इधर जो अखबार होंगी, और ऊपर से इसके पास कुछ रह भी नहीं गया कि इसने कुछ बोलना है इधर, तो ये भागी है अपने बाप के पास। अल्लाह इसको बचा के रखे, तो इमरान खान नहीं संभालना है इंशाल्लाह। आखिर में सारा कुछ चोरों का निकल आएगा जो बेईमान है। बस एक दफा इलेक्शन करा दें सही। इलेक्शन की तरफ आ नहीं ना रहे कि अभी वही बात है कि उनके 2-2 बच्चे, एक बच्चा और एक बाप, और 2-2 बच्चे जो है कोई आगे सारों पीछे। को वजीर आजम लगा दो तो सारों को ही जाना वजीर आला भी लगा दो। मरियम औरंगजेब जो है ख्वाब में देख रही थी कि मैं वजीर आजम बन गई हूँ। यही कह सकते हैं कि क्या एक मुहावरा है, ज़ात नहीं कुरकिली ते शतीरा न जपे हैं। जब पे हाँ बिल्कुल, वजीर आजम यार अल्लाह माफ़ करे,
بنا بھی سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، پاور رکھتی ہے، وہ تو قادر ہے ہر چیز پہ. یہ اللہ تعالیٰ کے معاملات جو اللہ تعالیٰ ہی سمجھتا ہے، ہر چیز جو ہے اس کی مرضی سے ہوتی ہے نا. اب زرداری کو بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا، ان کو بھی 30-40 سال دیے. دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ کی بادشاہ ہے نا، پھر وہ جس کو بنا دے. اگر ان لوگوں کو عقل کوئی نہیں آئی، ان لوگوں کو، میں تو یہ سمجھتا ہوں نواز شریف کو 3 دفعہ اللہ تعالیٰ نے چانس دیا کہ یار جنت کما لے اپنی عوام کے لیے. یہ تیرے پاس پیسہ ہے، یہ تیرے پاس پاور ہے، عوام کے لیے کچھ کر، مگر عقل نہیں ہے نا. تو اس نے اپنے بچوں کے لیے کال لیا ہے نا. اگر عقل ہوتی تو اب کیوں جو ہے مجھے کیوں نکالا، کیوں کہتا ہوتا مجھے کیوں نکالا. نواز شریف نعرے مارتا رہا نا، مجھے کیوں نکالا. عمران خان کہہ رہا ہے کہ مجھے کس نے نکالا اور ایسے کیوں نکالا. وہ وجہ بتا رہا ہے. وہ اس نے تو سارا کچھ جو ہے نا ننگا کر کے رکھ دیا عمران خان نے، ہر محکمے کو. اور یہ سائفر دیکھیں، یہ چھپائیں گے، سامنے نہیں لے کے آئیں نہیں گے، لے کے آئیں گے. یہ نہیں لے کے آئیں گے. یہاں پہ ان کی اپنی جو ہے نا گردن آتی ہو نا، یہ وہاں سے پھر بھاگتے ہیں. یہ رستہ ہی نہیں چھوڑا، یہ ان سے 2 قدم آگے ہے. وہ بٹی کہہ رہا تھا کہ مرشد ہیں آپ، 2 اینکرز بیٹھے ہوئے تھے، یہ جو لفافہ ہیں. لفافے تو بٹی وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی اس نے مکل بٹھائے ہوئے ہیں، اس نے سارا کچھ وہ کرتا ہے. تو بٹی کہتا ہے کہ جو ہے آپ کو مرشد ماننا چاہیے کہ آپ کو یہاں سے پتہ چل گیا عمران خان اندر جو ہے کیا کر رہا ہے، کون سے اس نے مکل بٹھائے ہوئے ہیں. غریرہ جو رہی ہے، وہ ایک پروگرام میں بتا رہی ہے کہ یہ گئے ہیں، ان کو پہلے بھی 2-3 دفعہ ان کو الیکشن کی تاریخیں کو چانس ملا تو یہ گھر گئے ہیں. تو اپنی بیگم سے مشورہ، پیرنی کہتی ہے نا اس کو، کہ وہ گئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ تاریخیں میچ نہیں کرتی ستاروں کے حساب سے، کچھ جادو یہ وہ. تو پھر انہوں نے وہ نہیں مانا نا. وہ اینکر، وہ منصور ہی ہے، وہ کہہ رہا ہے اس کو، کہتا ہے کہ آپ کو اتنی اتھینٹک خبر، یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ اس کی بیوی اور عمران کے علاوہ بھی کوئی اس کمرے میں موجود تھا جس کو اس اندر کی یہ بات پتہ چلی ہے کہ اس ملک میں ایک پرائم منسٹر کی پرائیویسی نہیں ہے. نہیں ہے. عام بندے کی کیا ہوگی. عام بندے دیکھو نا کس طرح اندر گھس کے عورتوں کے اس طرح دوپٹے کھینچ رہے ہیں. ہماری فورسز، قسم سے کشمیر نظر آتا ہے کئی دفعہ، تو فلسطین نظر آتا ہے. مجھے تو سمجھ لگتا ہے کہ ماشاء اللہ اور ہوتا کیسا ہے. یہی ماشاء اللہ ہے نا، ایک بس نوٹیفیکیشن رہ گیا. آئین کے سارے نعرے مارتے رہے، قانون دستور. کون سا قانون، کون سا آئین. الیکشن چیف جسٹس نے کہہ دیا، آپ کی سپریم کورٹ نے، اعلیٰ عدالت نے کہہ دیا کہ الیکشن کراؤ. نہیں کرانے ہیں جی. زرداری تو ویسے ہی نام ہے سامنے، زرداری کی کیا مجال اس ملک میں کہ زرداری کہہ سکے. زرداری کہتا ہے نا کہ کس کی کیا مجال کے جو ہمیں کچھ کہہ سکے. یہ بس لازم و ملزوم ہے. انہوں نے اپنی جو ہے نا فوج نے اپنی رسپیکٹ جو ہے نا خود ختم کی ہے. وہ کسی زمانے میں کہتے تھے نا کہ جنگ لگی ہوئی تھی کہ یہ ISI کو، فوج کو جو ہے پنجاب پولیس بنانا چاہتے ہیں. یہ تو خود پنجاب پولیس بن چکی ہے، ڈکٹیشن لیتی ہے، جن کو کچھ نظر نہیں آ رہا، آنکھیں بند کی ہیں انہوں نے. آگے دیکھنا یہ اور انتشار ہے. ابھی یہ پلان کر رہے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنا ہے یہ تھوڑے دنوں تک. یہ تھوڑی سا حکومت جو آنے دو دوسری. اور مزے کی بات ہے کہ ہماری جو کیئر حکومت آ رہی ہے اس کو سلیکشن کون کر رہا ہے؟ راجہ ریاض صاحب، جن کے اشتہار نہیں پاڑ دیے تھے. وہ اتنا ابیلٹی رکھتے ہیں کہ راجہ ریاض صاحب ہمارے اگلے پورے کیئر ٹیکر کا، وزیر اعظم کا، وہ فیصلہ دیں گے، وہ نام دیں گے، وہ مشورہ دیں گے. اس حالت پہ پہنچ گئے ہم. اور ایک اور مبارک ہو، آپ کو مبارک دینا چاہتا ہوں پاکستانی پاسپورٹ کی. ورلڈ لیول پہ رینکنگ میں نیچے سے ہم جو ہے 4تھے کے 5ویں نمبر پہ آ گئے، نیچے سے. سبحان اللہ. یہ ہماری عزت ہمارے پاسپورٹ کی اس ٹائم ہم نے وہاں تک پہنچا دی ہے. یہ بھی تازہ جو ہے نا سروے ہوا. تو وہ نہیں تھا نا یہ جو کشکول لے کے ملک پھر رہے ہیں، یہ کیا ہماری پاسپورٹ کی رہ گئی ہے ویلیو. ساری عوام ہی ایسی ہے، حکمران ہی ایسے ہیں، تو سارا کچھ دیکھ کے یہ سروے ہوتے ہیں تو سارا کچھ یہ نکالتے ہیں نا. 40-50 سال ہم لوگوں نے ویسے ہی ضائع کر دیے. یقین کرو، ان لوگوں کو پالتے پاکستان کا جو بھی ادارہ نا وہ نقصان میں گیا. ان کی جتنی بھی انڈسٹری، جو بھی ان کا بزنس تھا وہ بوم کر گیا. یہ امیر سے امیر تان ہو گئے، کوئی بھی خاندان لے لو ان کا. مگر افسوس اس چیز کا ہوتا ہے نا، غصہ آتا ہے کہ یار اب ان کی اولادیں بھی ہمارے اوپر ہی بیٹھیں گی، ہمارے بچوں پہ ان کی اولادیں آگے حکومت کریں گی. ان کو غربت کا کیا پتا.
کیا سمجھتے ہو کہ بلاول کو غربت کا پتہ ہے؟ اس نے کبھی بھوک دیکھی ہے؟ آصفہ نے دیکھی، مریم نواز نے دیکھی؟ لوگوں نے بھوک کا ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ غربت کا جس کو پتہ ہی نہ ہو، انصاف ہونا چاہیے، قانون ہونا چاہیے ملک میں، تترسی ہونی چاہیے۔ باتیں یہ کرتے ہیں، کبھی علامہ اقبال کے شعر سنا رہے ہوتے ہیں اور کبھی عمر بن خطاب بنے ہوتے ہیں۔ عمر بن خطاب دل سے اندر سے ہونا پڑے گا، یہ باہر سے شو بازی نہیں چلے گی نا۔ جو قربانی دینی ہے عوام ہی رہے گی قربانی دینے کے لیے۔ یار ہمیں کوئی لگتا ہے کوئی 1.5 سال میں انہوں نے کوئی اپنے خرچے شرچے روکے ہوں کہ اسی طرح ہی دورے چلتے رہے؟ ان کی آنیاں جانیاں تو اسی طرح ہی تھی ان کی۔ کون سا انہوں نے روکا ہے؟ ہر چیز ان کی تو پوری ہی ہو رہی ہے، پروٹوکول بھی، گاڑیاں جا رہی ہیں آ رہی ہیں، یہ جو جلسے جلوس کرتی رہی ہے، یہ جو سارا خرچہ ہے، بلاول جا رہا ہے وہ سارا خرچہ، یہ سارا کچھ تو یہ ہو رہا ہے نا۔ ان کو تو کوئی فرق نہیں نا، عوام کو سارا کر رہے ہیں نا۔ پٹرول مہنگا کر دیا نے، بجلی نہیں دے رہے، گیس کا کیا حل کر دیا نے، یہ کھانے پینے کا بیچاروں کا کیا حساب کتاب ہے؟ بجلی آتی ہی نہیں ہے کتنے کتنے گھنٹے۔ تو یہ تو سارا غریبوں کے لیے عذاب ہے نا۔ ان کے بچے تو واقعی انہوں نے کیا دیکھا ہے کہ بھئی ان کو کیا پتا کہ بھوک کیا ہوتی ہے؟ اگر قوم ایک جگہ اکٹھی ہو تو انقلاب لا سکتی ہے۔ قوم کو یہ اکٹھا ہونے ہی نہیں دیتے نا۔ دیکھا نہیں ہے کس طرح ڈالا ہوا ہے، کبھی کون سا نعرہ جلتا ہے، کبھی جاگ پنجابی جاگ چلتا ہے، کبھی پٹھان کی غیرت جاگ جاتی ہے، کبھی سندھیوں کا کچھ ہو جاتا ہے، کبھی سرائکی بول پڑتے ہیں، کبھی ہزارے والے بول پڑتے ہیں۔ یہ انہوں نے علیحدہ علیحدہ کام جو نا، چلیں جی اگلے ہفتے پھر دیکھتے ہیں، ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ ابھی تو محرم ہے، اللہ خیر رکھے۔ محرم میں ہر دفعہ پتہ آپ کو بڑا خطرہ ہوتا ہے، کچھ نہ جلوس وغیرہ بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے۔ دعا یہی کرتے ہیں کہ کربلا کے شہیدوں کی طرح، کربلا کے مومنوں کی طرح یہ عوام جو ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ صبر دے، طاقت دے، اپنے حق میں بات کرنے کی ہمت دے، طاقت دے، آواز اٹھائے اپنے لیے، کہاں تک اٹھا سکتے ہو، اتنی جس کی بساط ہے، کم از کم بولو تو صحیح نا۔ بولنا تو حق ہے نا۔ تو آگے اللہ کرے گا، یہ کروائیں گے الیکشن، کیوں نہیں کروائیں گے؟ کتنا عرصہ یہ اس لا قانونیت رہے گی؟ پھر تو پاکستان ہی نہیں رہے گا۔ اللہ حامی و ناصر پاکستان کا۔ دوستو اجازت چاہتے ہیں، زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تیری یاری، ملساں اگلی باری، اللہ سونے نے والا ہے۔ السلام اللہ علیکم۔ حافظ۔